बिस्मिल्लाह वस्सलात वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व बाद। अरकानुल इस्लाम में तीन अरकान के मुतालिक हम पढ़ चुके थे, शहादतें, नमाज और रोज़ा, नमाज और ज़कात। ज़कात का हम पढ़ चुके थे जी। नमाज और ज़कात, कुरान में आपको नमाज और ज़कात का इकट्ठा जिक्र मिलेगा, अकीमुस्सला व आतुज़्ज़का अक्सर इकट्ठा जिक्र है। तो ये इकट्ठा जिक्र इसलिए है, शेख अब्दुल रहमान नासिर अस्सादी रहमतुल्लाह कहते हैं, इसलिए कि नमाज अल्लाह का हक है, ज़कात अल्लाह के बंदों का हक है अल्लाह की तरफ से। तो कामिल मोमिन वो है जो अल्लाह के हुकूक को अदा कर रहा हो और अल्लाह की खातिर उसके बंदों के हुकूक को भी अदा कर रहा हो। अलबत्ता हुकूक के सिलसिले में एक बात याद रखनी चाहिए, जो लोग ये तफरीक करते हैं ना, ये हुकूक अल्लाह, ये हुकूक अल्इबाद है, वो अक्सर लोग इस तरह से तफरीक कर रहे होते हैं। वो कह रहे होते हैं कि हुकूक अल्लाह अगर ना भी पूरे किए जाएँ तो खैर है, हुकूक अल्इबाद पूरे लाजमी करना ज़रूरी है। तो इस बात को थोड़ी सी समझने की ज़रूरत है। अगरचे बात ठीक है एक एतबार से, लेकिन बात यह है कि हुकूक अल-इबाद भी असल में हुकूक अल्लाह हैं। किसने कहा कि बंदों के ये हुकूक हैं और इनका ख्याल रखो? अल्लाह ने। तो असल में हक अल्लाह का ही है। तो ये नहीं है कि आदमी कहे कि हुकूक अल्लाह तो माफ़ हो जाएंगे, हुकूक अल-इबाद माफ़ नहीं होंगे। तो भाई ये हुकूक अल-इबाद भी अल्लाह का हक है, उस एतबार से ये भी माफ़ हो सकता है। लेकिन इनको अलग से इसलिए जिक्र किया, अगर तुम वाकई अल्लाह का हक पहचानते हो तो फिर उन लोगों का भी हक पहचानो जिनका हक पहचानने का अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया। तो अकीमुस्सला आतुज़्ज़का इसलिए बार बार आता है। कुछ लोग होते हैं ना, वो इबादत में बहुत अच्छे होते हैं, नमाज, रोज़ा, हज वगैरह, नवाफिल, तिलावत बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन अल्लाह अकबर लोगों के साथ मामला उनके बड़े ख़राब होते हैं। ये बहुत बड़ी परेशानी की और बहुत बड़े डिज़ास्टर की बात है। ऐसे लोग जो दीनदारी में मारूफ हों और उनके मामलात अच्छे ना हों, उसका मतलब ये है कि उन इबादात का उस बंदे पर असर नहीं हुआ। मामलात का ताल्लुक हमारी इबादात से है, मामलात का ताल्लुक हमारी इबादात से है। अगर हमारे मामलात अच्छे ना हुए तो इसका मतलब है कि इबादात बहुत ख़राब है, असर से खाली है। देखिए शुएब अलैहिस्सलाम को जिस कौम की तरफ भेजा गया उनमें क्या चीज़ पाई जाती थी? औफुल कैल वल, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि तुम माफ तौर में कमी मत करो, पूरा पूरा दिया करो लोगों को भी, जैसे पूरा लेते हो उनसे दिया भी पूरा करो। तो लोगों ने एक हैरत से एक सवाल किया, सूरह हूद की गालिबन 85 नंबर आयत है, कहने लगे अस्सलातुका तअमुरुका अन नफअला मा नशा फी अमवालिना मा नशा, क्या आपकी नमाज आपको यह हुक्म देती है कि हम माल के सिलसिले में, तिजारत में ये जो बेईमानियाँ फ्रॉड करते हैं ये हम छोड़ दें? क्या मतलब है? इसका एक मतलब ये भी है कि नमाजें पढ़ते रहो, ये भी साथ चलता रहे। शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, ऐसा नहीं होगा, ये कैसे मुमकिन है कि नमाजें भी पढ़ते रहो और ये भी चलता रहे? तो हम ये कैसे मुमकिन है कि हमारे मामला अच्छे ना हों? तो अल्लाह ताला का अकीमुस्सला व आतुज़्ज़का कहना इसलिए हमारे साथ मुंसलिक किया गया कि अगर नमाज पढ़ते हो जो अल्लाह का हक है, इबादत है, तो ज़कात क्यों नहीं देते हो? ये असर, नमाज का असर तुम पर नजर आना चाहिए। एक बंदा अगर नमाजी है, परहेजगार अच्छा है, उसकी गुफ्तगू अच्छी क्यों नहीं है? सुभानअल्लाह, उसका चाल चलन अच्छा क्यों नहीं है? लोग कहते हैं, लोग फिर इस वजह से दीन से भी मुतनफ़िर होते हैं। कहते कुछ लोग हमेशा कहते रहते हैं दाढ़ी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अगर इस पर हम बात करेंगे, ये वो सुन्नत है जो ज़रूरी है, फ़र्ज़ है, ये वो सुन्नत है जो ज़रूरी है, फ़र्ज़ है। अच्छा, लोग कहते हैं कि किसी ने कहा, अच्छी बात कही कि लोग हमेशा कहते रहते हैं कि दाढ़ी रखना सुन्नत है, दाढ़ी रखो, दाढ़ी रखो, लेकिन लोग ये क्यों नहीं कहते कि अच्छी बात करना, अखलाक से पेश आना, साफ सुथरी बात करना, नर्म अंदाज में बात करना, ये भी सुन्नत है। लोगों के साथ उनके मामलात को, उनकी गलतियों को माफ़ करना, ये भी सुन्नत है। इन तमाम चीज़ों पर फोकस करना चाहिए, किसी चीज़ का, यहाँ तक कि अगर रद्द भी करना है अच्छे अंदाज में करो भाई रद्द भी। कुछ लोग हैं वो वाकई
رد کسی چیز کا کر رہے ہوتے ہیں، بری چیز کا اس کو ریفیوٹ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن انداز بہت خطرناک اور بہت برا ہوتا ہے، تقریباً گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں. ابھی چند دن پہلے کسی نے ایک میسج مجھے بھیجا، کلپ تھا، وائس کلپ تھا، سبحان اللہ، اللہ ان کو معاف فرمائے. اس میں وہ کرکٹ کے اوپر بات کر رہے تھے، وہ خطیب صاحب بالکل سیدھی اور صاف گالیاں دے رہے تھے، بالکل واضح سیدھی صاف گالیاں. نہیں، ہمارے اوپر ان چیزوں کا اثر ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، لوگوں کے ساتھ آپ کے معاملات کیسے تھے؟ ہاں، جہاں پہ غصہ کیا جانا چاہیے وہاں پہ غصہ کرنا، یہ بھی سنت ہے. ہاں، جہاں پہ غصہ کیا جانا چاہیے وہاں پہ غصہ نہ کرنا، یہ بھی سنت کے خلاف ہے، لیکن اخلاق ہمیں اچھا رکھنا چاہیے. تیسرا، چوتھا رکن ہے اسلام کا، وتصوم رمضان. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ رمضان کے روزے رکھیں. صوم کا معنی ہوتا ہے رک جانا کسی چیز سے. تو اسلام نے یہ بتایا کہ آپ کو ایک وقت مقررہ تک رکنا ہوگا کھانے پینے حلال چیزوں سے. اور اس کا پرپز کیا ہے؟ یہ طریقہ ہے. پرپز کیا ہے؟ مقصد کیا ہے؟ لوگوں نے سمجھ لی کہ جو طریقہ ہے یہی مقصد ہے. طریقہ کیا ہے کہ آپ نے صبح سے لے کر سحری کے بعد سے لے کر شام تک، سورج غروب ہونے تک کوئی چیز نہیں کھانی، یہ طریقہ ہے. مقصد یہ نہیں ہے، نہ کھانا نہ پینا نہ کوئی ایسی تعلقات کا قائم کرنا بیوی وغیرہ کے ساتھ، خاوند اور بیوی کے آپس میں، یہ طریقہ کار ہے. مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تقوی پیدا ہوا. کہ تمہیں بتایا جا رہا ہے کہ جس اللہ کے لیے تم نے حلال چیزوں کو چھوڑ دیا وقتی طور پر، اس اللہ کے لیے پہلے سے حرام کردہ چیزوں کو کیسے کر سکتے ہو تم لوگ؟ یہ ریمائنڈر ہے اس کے لیے، یاد دہانی ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری میں ہے، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه. جس بندے نے روزہ رکھنے کے باوجود جھوٹ کو نہ چھوڑا، جھوٹ پر عمل کو نہ چھوڑا، اللہ کو اس کا کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کتنی واضح بات ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، کم من صائم، کتنے روزے دار ایسے ہوں گے وہ قیامت کے دن اپنے روزے کے مقابلے میں اجر و ثواب کی جگہ پر کیا لکھا ہوا پائیں گے؟ صرف بھوک اور پیاس. ان کو اور کچھ اجر نہیں ملے گا، بس بھوک اور پیاس. ان کو پتہ چلے گا کہ آپ کو آپ کے روزے سے جو بدلہ ملا ہے وہ بھوک اور پیاس ہے. تو روزہ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے رکھا ہے کہ تم میں تقویٰ پیدا ہو، اور ہر ایک عبادت کا یہ مقصد بیان کیا تاکہ تم اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈر جاؤ. اور تقویٰ کا معنی کیا ہوتا ہے یہ یاد رکھ لیجیے. تقویٰ کا معنی ہے کہ جو اللہ نے کہا وہ کیا جائے، جو اللہ نے کہا نہ کرو وہ نہ کیا جائے. یہ تقویٰ ہے، اللہ کی باتوں کو ماننا، کرنے والے کام کرنا اور نہ کرنے والے کام نہ کرنا، اس کو کہتے ہیں تقویٰ. تو رمضان کے روزے فرض ہیں، البتہ اس میں آسانی یہ ہے کہ جو لوگ نہیں رکھ سکتے وقتی طور پر وہ چھوڑ دیں، بعد میں پورے کر لیں. اس میں مختلف لوگ ہیں، مسافر ہے اگر روزہ نہیں رکھ سکتا تو وہ چھوڑ دیں. البتہ یہ ہے کہ جو مسافر، جس کو سفر میں روزہ رکھنے کی وجہ سے مشقت کا سامنا نہ کرنا پڑے، اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ روزہ رکھ لے. اور جس کو روزہ رکھنے کی وجہ سے مشقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس کے لیے بہتر یہ کہ وہ روزہ چھوڑ دے. اسی طرح جو خواتین روزہ نہیں رکھ سکتی، وہ روزہ نہیں رکھیں گے لیکن بعد میں اس کو وہ پورا کر لیں گے. بعد میں ان کے پاس ایک سال اگلے رمضان تک ٹائم ہوتا ہے، ان کے لیے وہ پورا کرنا ضروری، لازم اور فرض ہے. اسی طرح کوئی آدمی رمضان میں بیمار ہو گیا، روزہ نہیں رکھ سکتا، وہ چھوڑ دیں، بعد میں روزے رکھ لیں. کوئی ایسا بیمار ہے وہ گرمی میں روزہ نہیں رکھ سکتا، واقعی وہ برداشت نہیں کر سکتا، وہ گرمی میں روزے چھوڑ دیں، سردی میں رکھ لیں. ایسے جو لوگ ہیں جو کبھی بھی روزے نہیں رکھ سکتے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ ہمیں عافیت اور صحت کی نعمت سے ہمیشہ نوازے رکھیں ایمان کی سلامتی کے ساتھ. اگر ایسے کوئی لوگ ہیں، ایسی بیماری ہے کہ وہ کبھی بھی روزہ نہیں رکھ سکتے، تو وہ ہر ایک روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلاتے ہیں، ہر روزے کے بدلے میں، تو یہ چیز انشاءاللہ ان کے لیے فدیہ ادا ہو جائے گا. رمضان کے روزے کے سلسلے میں، رمضان کا روزہ کیسے ٹوٹتا ہے؟ رمضان جس نے جان بوجھ کر روزہ چھوڑا ایک فرض،
वो जिंदगी भर रोजे रखता रहे पूरा नहीं होगा, जानबूझ कर छोड़ा। जैसे हमने नमाज के बारे में भी कहा था कि नमाज जिसने जानबूझ कर एक छोड़ी वो कभी उसको पूरा नहीं कर सकता। हाँ बता, ये और है इसमें कुछ थोड़ी सी रुख्सत मिल जाती है कि जोहर अगर कभी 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 अगर रह गई असर के साथ मिलाकर पढ़ ली तो इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला माफ़ करने वाले हैं। मगरिब को ईशा के साथ कभी पढ़ लिया, लेकिन एक बंदे ने जानते बूझते बगैर किसी उज़्र के नमाज छोड़ दी, वो पूरी जिंदगी भी सजदे में पड़ा रहे वो फ़र्ज पूरा नहीं हो सकता। हाँ उसका एक ही तरीका कि अल्लाह से सच्ची तौबा करे तो इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला माफ़ कर देंगे। रमज़ान के सिलसिले में ये बात है कि रमज़ान का रोज़ा उस बंदे का टूटता है जो तीन चीज़ों के होने के साथ वो रोज़ा कोई इफ्तार कर रहा हो। कोई ऐसा काम जिससे रोज़ा टूट जाता है उसमें तीन चीज़ों का होना ज़रूरी है। पहली चीज़ ये कि उसको इल्म हो कि ये इससे रोज़ा टूटता है। इसका क्या मतलब है? एक बंदे को इल्म ही नहीं है और उसने रोज़ा इफ्तार कर लिया तो उसका रोज़ा टूटेगा नहीं। इसकी मिसाल ये है कि एक आदमी ने देखा कि सूरज ग़ुरूब हो चुका है, उसने रोज़ा इफ्तार कर लिया, थोड़ी देर के बाद सूरज दोबारा आ गया। वो बादल की वजह से था, सफ़र वगैरह में कभी ऐसा हो जाता है। अब इस बंदे का क्या रोज़ा टूट गया, ख़त्म हो गया? नहीं, ये रोज़ा पूरा करेगा। कुछ फुकहा ने कहा कि इसका रोज़ा, इसको कज़ा देनी चाहिए। शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह वगैरह वो फरमाते हैं कि कोई कज़ा नहीं है। इस्लाम ने जब आसानी दी है, तंगी को उठाया है, तो क्यों तंग किया जा रहा है? इसको पता ही नहीं था। इसी तरह ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ ये है कि वो चीज़ जिसकी वजह से रोज़ा टूट रहा है वो उसको जानते हुए याद से ना करे, याद से करे। अगर भूल के वो कर रहा है, एक चीज़ का इल्म तो है कि इससे रोज़ा टूटता है जैसे खाने पीने से, लेकिन उसने खा पी लिया याद नहीं है, रोज़ा टूट जाएगा? नहीं। दो चीज़ें होंगी, पहली चीज़ उसको उसका इल्म हो, दूसरी चीज़ याद भी हो, तीसरी चीज़ उसका इरादा भी हो साथ। ये इरादे वाली बात क्यों की? इरादा का मतलब ये है कि एक आदमी गुसल कर रहा है, उसको इल्म भी है कि पानी पीने से रोज़ा टूट जाता है, उसको याद भी है कि मेरा रोज़ा है। गुसल करते करते अचानक मुंह में पानी डाला कुल्ली के लिए या जैसे भी, वो अंदर एक घूंट अंदर चला गया, रोज़ा टूट जाएगा? नहीं, इरादा नहीं है उसका। इसी जहरे में ये निकालते हैं कि अगर एक आदमी ने मुबाशरत की एक खावन ने भी बीवी से, उसका इरादा नहीं था और उसने मुजाहमत भी की बीवी ने, तो बीवी के रोज़े पर कोई असर नहीं पड़ेगा उसका, उसको कोई गुनाह नहीं होगा। असर तो पड़ेगा, गुनाह नहीं होगा उसको, क्योंकि उसका इरादा नहीं था, उसको पता है कि ये ठीक नहीं है, याद भी था कि रोज़ा है, लेकिन वो चूँकि उसका खावन है, अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो वो उसमें फिर अपनी कोशिश के बाद उसको वो कजाई दे रहे, उस पर गुनाह खातून पर कोई नहीं होगा, लेकिन आदमी को गुनाह भी होगा और उसको उसके बदले में फिर रोज़े भी रखना पड़ेंगे 2 महीने के लगातार। खातून ही रखेगी सूरत में। और अगर उसने भी ऐसा ही किया, वो भी चाह रही थी, तो फिर वो बीवी भी उसका भी वही कफ़ारा होगा जो कि एक मर्द का कफ़ारा। तो अल्लाह ताला ने चीज़ें कितनी आसान कर दी हैं। रोज़े के मकासद में से, रोज़े से जो चीज़ हम सीख सकते हैं, एक चीज़ ये भी सीख सकते हैं कि भूख ये एक आजमाइश है जिससे अल्लाह ने हमें बचा रखा है। आमतौर पर शायद हम इतना भूखा ना रहते हैं, रहना चाहिए, नफली रोज़े रखने चाहिए हमें, इसकी आदत नहीं छोड़नी चाहिए। ये भी हमेशा अच्छे और नेक लोगों की ये आदत रही है, बेहतरीन आदत जो इबादत है, हमें रोज़े रखते रहना चाहिए। इसका एक मकसद ये भी होता है कि हमें भूख का एहसास हो और उस एहसास की वजह से हम पर जो अल्लाह की नेमत है इसका पता चले, अल्लाह की नेमत का पता चले हमें कि अल्लाह ताला ने सुबहानअल्लाह हमें फ़कीर नहीं रखा कि हमारे पास कुछ खाने के लिए ही ना हो, एक चीज़। और इस भूख की वजह से हमें उन हमारे भाइयों का और उन लोगों का एहसास हो कि जिन लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है बेचारों के पास। और कितने लोग उनमें ऐसे भी हैं जो मुसलमान भी हैं। एक मुफ्ती थे, उनसे एक सवाल पूछा गया जिस सवाल ने उन मुफ्ती साहब को रुला दिया। सवाल किसी ने यह पूछा था कि मेरे तक सवाल ये पहुंचा है, अफ्रीका में रहने वाला था, कि वहाँ पे कुछ जगह पे ऐसे मुसलमान भी मौजूद हैं। सवाल उनकी तरफ से ये है कि हमारे पास
سحری کرنے کے لیے بھی کچھ نہیں ہوتا کھانے پینے دونوں میں, اور روزہ افطار کرنے کے لیے بھی کچھ نہیں ہوتا. تو کیا ہم نیت سے روزہ رکھ سکتے ہیں اور نیت سے افطار کر سکتے ہیں؟ اس ایک سوال نے رلا دیا ان کو. اب دیکھیں روزے کا ایک مقصد یہ بھی ہے, کتنا کھانا ہمارے پاس ہوتا ہے سبحان اللہ. بھوک ہم میں سے شاید کبھی کسی نے بھوک کا سامنا نہ کیا ہو, بھوکا وہ نہ سویا ہو, اس وجہ سے کہ اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں. اب ہم لوگوں کا اندازہ لگائیں کہ جو بیچارے کتنے لوگ ایسے ہیں جو بھوکے سوتے ہیں ایسے, جبکہ وہ لوگ حرام سے بھی بچتے ہیں. تو روزے سے ایک بات ہمیں یہ بھی سمجھ آنی چاہیے, ہم لوگ تو روزہ رکھتے ہیں, افطاری کا وقت ہوا, کتنی چیزیں ہمارے لیے سج جاتی ہیں. اس وقت ہمیں یاد رکھنا چاہیے اپنے ان بھائیوں کو, اور پھر ان کو یاد رکھنے کا کیا ہے, کم از کم ان کے لیے دعا تو کرے نا, اور ساتھ کوشش بھی کرنے کی ان تک بھی کچھ پہنچایا جائے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ, صحیح بخاری میں, ایک مرتبہ کھانے میں افطاری میں ان کے خادم نے ان کے لیے افطاری کا سامان لگایا تو وہ بیٹھے اور رونا شروع ہو گئے. اتنا روئے کہ وہ کچھ بھی کھائے بغیر اٹھ گئے. ان کا کہ ہمارے بھائی اپنے ان بھائیوں کو یاد کیا جو کہ شہید ہو چکے تھے, وہ صحابہ جو دنیا سے جا چکے تھے, ان کو یاد کیا, ان پر آنے والی مصیبتوں اور تنگیوں کو یاد کیا کہ کس طرح ان کے اوپر زندگی کتنی تنگ تھی, اور آج ہمارے لیے اتنی آسان ہو گئی ہے کہ اتنی چیزیں افطاری کے لیے پڑی ہوئی ہیں. یہ احساس ہے, تو یہ احساس, اسی کا نام تو زندگی ہے. احساس تو ہمیں ہونا چاہیے, ہمارے عزیز و اقارب میں کون ایسا ہے جو یہ چیزیں نہیں لے سکتا, نہیں کھا سکتا, ان کے پاس کمی ہے, تو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اس لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطعم الطعام افشوا السلام اطعم الطعام وصلوا الارحام صلوا باللیل والناس نیام تدخل الجنہ بسلام, رواہ الترمذی. سلام عام کرو, عام کرنے کا مطلب بار بار کہو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم, اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ, اور رات کو تہجد کی نماز پڑھو جب کہ لوگ سوئے ہوئے ہوں, یہ کام کر لو. اور چوتھا کام رشتہ داریوں کو ملاؤ. یہ چار کام کر لو, آسانی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. کیا مطلب؟ نہ حساب, نہ عذاب, نہ کوئی ریکننگ, نہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی, کچھ بھی نہیں, سبحان اللہ. تو کھانا کھلانا یہ بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑا اجر و ثواب ہے اس کا. تو روزے سے یہ چیزیں ہمیں حاصل ہوتی ہیں. ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا یہ بھی فائدہ بتایا کہ الصوم جنۃ, یہ دال ہے, شیل ہے, کس چیز سے بچاتی ہے؟ شیطان کے حملوں سے. پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے تو شیطان کا حملہ زیادہ ہوتا ہے. اسی طرح بندے کی شہوانی خواہشات کو کنٹرول کرتی ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباء, تم میں سے جو شادی کی طاقت رکھتا ہے جسمانی طور پر بھی اور مالی طور پر بھی, فلیتزوج, وہ شادی کر لے, اور خاص طور پہ اس کے والدین کی طرف سے بھی ہو کہ ٹھیک ہے کر سکتے ہو, اس کو شادی کر لینی چاہیے. کیوں؟ فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ, کہ یہ شادی کرنا اس کے نگاہوں کو جھکا دے گا, یعنی اللہ کی نافرمانی والی چیزیں نہیں دیکھے گا, اور اس کی عزت پاک دامنی شرمگاہ کو محفوظ کر دے گا برائی سے, بدکاری سے. اور آپ نے فرمایا جو طاقت نہیں رکھتا فعلیہ بالصوم فإنه له وجاء, تو اس کو روزے رکھنے چاہیے کیونکہ یہ روزے اس کو نگاہی نیچی رکھنے اور اپنے آپ کی حفاظت کرنے میں مدد دیں گے. تو روزے کے بہت سارے فوائد ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اسلام میں داخل ہو جانے کے بعد اسلام کا علم نہ ہونے کی وجہ سے اسلام سے بیزار لوگ کہتے ہیں روزہ رکھنا رمضان تو وقت کا ضائع کرنا ہے, یہ رمضان کا جو مہینہ آتا ہے نا تو مسلمان بہت ہی زیادہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور یہ تو وقت کا ضیاع ہے. یہ واقعی حقیقت میں کچھ مسلمان کہتے ہیں, اللہ ان کو معاف کرے, ان کو کیا پتہ کہ کتنا اس میں تمہاری تربیت کی جا رہی ہے. یہ ساری چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ بھی آتا ہے صحیح بخاری میں یہ بھی کہ آپ ان غریب فقراء مساکین کے لیے کبھی کبھی کما کر دیتے تھے ان کو, یعنی آپ کے کمائی کرنے کا, آپ کا کوئی کام کرنے کا, کوئی جاب کرنے کا کبھی کبھی مقصد صرف یہ ہوتا تھا کہ میں فلاں فلاں بندے کو کھانا لے کر دوں گا, کھلاؤں گا ان کو. یہ احساس پیدا کرنا,
اللہ کی نعمتوں کا احساس پیدا کرنا, اللہ کو خوش کرنے کے لیے کچھ کرنا. تو رمضان کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ بس سوئے رہو. تو جو سوتے رہتے ہیں ایسے, تو وہ تو ایک ان کی اپنی ایک کمی ہے نا. ورنہ رمضان یہ نہیں سکھاتا کہ آدمی کی صلاحیتیں کم ہو جائیں, بلکہ صلاحیتوں کو نکھارتا ہے. وتحج البیت, اور پانچواں رکن یہ ہے کہ بیت اللہ کا حج کیا جائے اگر اس کی طرف سفر کرنے کی طاقت ہے. تو سفر کی طاقت کے دو معنی ہیں, ایک یہ کہ وہ جسمانی طور پر اس کی طاقت رکھتا ہو, دوسرا مالی طور پر بھی اس کی طاقت رکھتا ہو. حج کے سلسلے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کچھ بیان کیا, سبحان اللہ. اب فرمایا من حج, جس نے حج کیا, فلم یرفث ولم یفسق, نہ اس نے کوئی بری باتیں کی. اس میں بری باتوں کا ذکر کیوں آ گیا؟ اس لیے کہ خواتین, مردہ خواتین اس میں اکٹھے ہوتے ہیں. اس نے کوئی بری بات نہ کی, نہ بد نظری کی, نہ کچھ ایسا کیا. ولم یفسق, اور نہ ہی وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی فرما برداری سے نکلا. تو جس نے اس طرح سے حج کیا, اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح سے حج کیا, اور حج میں اللہ کی فرما برداری کو چاہا, راجع, تو وہ ایسے لوٹے گا کہ جیسے حج کے بعد وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو کر واپس پلٹے گا کہ گویا اس کی ماں نے آج ہی اس کو جنم دیا ہے. تو جس بچے کو ماں جنم دیتی ہے اس پر کوئی گناہ نہیں ہوتا. اس طرح سے حج گناہوں کو صاف کر دیتا. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بار بار نصیب فرمائے, مقبول حج نصیب فرمائے, مبرور حج نصیب فرمائے. تو یہ ایک تو فریضہ ادا ہو جائے گا, دوسرا کتنا بڑا اجر ہے اس کا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بار بار حج کرو, ترغیب دلائی, تو جو کر سکتا ہے اس کو کرنا چاہیے. اہل علم یہ کہتے ہیں کہ کیا عمرہ بھی فرض ہے یا نہیں؟ تو یہ ہے کہ عمرہ یہ اسلام کے ارکان میں سے تو نہیں ہے, اسلام کے ارکان میں سے تو نہیں ہے, لیکن اس کا کرنا بھی اگر آدمی میں استطاعت اور طاقت ہو تو ضروری ہے, واجب ہے. جس آدمی میں یہ طاقت ہو اس کو پتہ چلے کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں کہ میں عمرہ کر سکتا ہوں, اور اس نے پہلے نہیں کیا ہوا, تو اس کو کر لینا چاہیے, اس کو کرنا چاہیے, بلکہ لازم ہے, ضروری ہے. تو ایک مرتبہ کرنے سے فریضہ ادا ہو جائے گا حج, ایک مرتبہ کرنے سے فریضہ ادا ہو جائے گا. اس کے بعد پھر آدمی جو کرتا ہے وہ زیادہ اس کے اجر و ثواب میں بہت بہت ہی بڑا اجر و ثواب ہے ان چیزوں کا. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ, حج اور عمرہ کے درمیان متابعت کرو. کیا مطلب؟ بار بار کرو, اور اس کے فائدے بتائے. ایک تو اجر و ثواب یہ بہت کچھ ملے گا, دوسرا اس کی وجہ سے اللہ فقر کو دور کریں گے, غربت کو دور کریں گے. انسان کو یہ لگتا ہے کہ حج پہ جاؤں گا تو پیسے کم ہوں گے, لیکن اللہ فرماتا ہے نہیں, فقر کو دور کروں گا میں اس کی وجہ سے. یہ اللہ کی طرف سے گارنٹی ہے اس چیز کی. حج میں ہمیں کیا سکھایا جاتا ہے؟ بات وہی ہے نا کہ عبادت بندہ کریں تو سمجھ سوچ کر کریں, مقاصد کو دیکھیں. حج میں کیا سکھایا جاتا ہے؟ صرف ایک احرام, صرف ایک احرام جو حج کی عبادت ہے, حج عمرے کی, اس احرام سے سبحان اللہ کتنی باتیں جڑی ہوئی. سب سے پہلی چیز, انسان انسان ہونے میں برابر ہے. کسی ملک کا کوئی پریزیڈنٹ بھی چلا جائے, صدر وزیر اعظم بھی چلا جائے, مرد ہو میل ہو, تو کیا اس کا احرام کیسا ہوگا؟ سونے کا بنا ہوا, چاندی کا بنا ہوا؟ نہیں, اس طرح ان سلی دو چادریں. یہ ہے کہ انسان ہونے میں سب برابر ہیں. کلکم, تم میں سے ہر شخص آدم کی اولاد میں سے ہیں. وہ آدم خلق من تراب, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب آدم کی اولاد ہو, برابر ہو, اولاد ان میں برابر ہے. تقوی سے ایک دوسرے پر فرق ہوگا. کوئی کسی بھی برادری کا ہو, کسی بھی کاسٹ کا ہو, احرام ایک جیسا. دوسرا, اس میں احرام میں کیا ہے؟ سفید پسندیدہ اور مستحب ہے, فرض اور لازم نہیں ہے سفید احرام ہو. خواتین کا احرام تو ہر طرح کے ان کے کپڑے ہیں جو کہ حجاب وغیرہ کے معاملات میں پورے اتر رہے ہیں, جو عام کپڑے ہوتے ہیں. تو حج میں جو مرد کے لیے دو ان سلی چادریں یہ بتائی گئیں, تو اس میں ایک مقصد یہ بھی ہے کہ انسان کو اپنا کفن یاد آئے, کفن یاد آئے, اور انسان کو یہ یاد آئے کہ اللہ کے سامنے ایسے ہی پیش ہونا ہے. کفن کی بھی کوئی جیب نہیں ہے, احرام کی بھی کوئی جیب نہیں ہوتی, لگوائی جا سکتی ہے ایسے. اس کے لیے الگ سے وہ جیبوں کے لیے وہ آدمی لیتے ہیں.
ये भी उसकी याद दहानी के लिए कि लोगों को इसका मालूम हो और पता चले, और फिर उसको उसी अंदाज में लेना जैसे बताया गया। ये अहराम से बात हमें समझ आती है, और हज से और कौन सी बात समझ आती है, जो तलबिया है ना, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक सुभानअल्लाह। हमारे पास खैर इंशाअल्लाह कभी हदीस में हज या उमरा वगैरह पढ़ेंगे तो उस पर डिस्कस करेंगे। बड़ी बहुत लंबी बातें हैं सुभानअल्लाह, बहुत अजीब बातें हैं। तलबिया में भी कितना कुछ सिखा दिया गया, और सबसे बड़ी तालीम तलबिया में क्या है, तौहीद की। तो लोगों अगर तौहीद नहीं है, अगर आपको अकीदे का पता नहीं है, अल्लाह तबारक तआला का एक होना इसका मतलब क्या है इसका पता नहीं है, तो कौन सा हज करने के लिए आए हो। तलबिया पर लोग गौर नहीं करते, बस अल्फाज रटे हुए होते हैं, वो जाकर उसी तरह से पढ़ते हैं, इसलिए लोगों को हज का मज़ा नहीं आता, हज का वो जो लुत्फ है वो नहीं आता। समझ कर इबादत का मतलब तो ये कि समझ सोच कर करो, अल्लाह के लिए कर रहे। इसी तरह से हज में एक तर्स ये भी दिया जाता है कि लोगों को तुम्हारी तरफ से कोई तकलीफ ना पहुंचे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को कि तुम बड़े ताकतवर आदमी हो, तो इसमें कुछ कमज़ोर लोग भी होते हैं, उनका ख्याल करो। इसे देखें हजरत अस्वद उसका भोसा लेना, ये अच्छी बात है, अजर के लिए है, लेकिन लोग इस अजर को बड़ी मुश्किल और सख्ती में पढ़ के ख़राब करते हैं, भोसा लेने वाले अजर को। कैसे? अगर आप बोसा लेना ये फ़र्ज नहीं है, लेकिन लोगों को तकलीफ से बचाना ज़रूरी और फ़र्ज है, वो कई मुश्किल में पड़ जाते हैं। रमज़ान में और हज के दिनों में तो कई लोग वाकई वहाँ पर मरने के करीब हो जाते हैं या मर भी जाते हैं इसी बोसा लेने के सिलसिले में। तो ये सारी बातें सुबहानअल्लाह, अल्लाह के सामने जब बार बार लब्बैक लब्बैक भी कहा जा रहा होता है, तो ये अकीदा पैदा किया जा रहा होता है कि आदमी को ये एहसास हो कि हम हर वक्त अल्लाह के सामने अल्लाह की निगाहों में। तो हज बहुत बड़ी चीज़ है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस हज के बारे में कुरान में जो कहा वलिल्लाहि अला नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, बार बार अपनी तरफ इसका रुजू किया। हालांकि हर चीज़ अल्लाह के लिए होती है, लेकिन इसके लिए ख़ास ये कहा कि लिल्लाहि अला नास, पहली बात ये कि हज का जिक्र बाद में पहला ये कि अल्लाह के लिए करना है, इसलिए कि ये बहुत बड़ी इबादत है, और अल्लाह एक एक कदम पर एक एक रुकन करते हुए और एक एक इसका सुन्नत और मुस्तहब हर चीज़ अदा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला की याद हमें आनी चाहिए, और इसको भरपूर अंदाज में करना चाहिए इल्म के मुताबिक, और इसको सोचते और समझते हुए, तो तब जाकर ये चीज़ हम नसीब होगी कि हमें वो हज मिल जाए जिसका कहा गया है। हज के सिलसिले में ये भी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, कुछ लोग ये कहते हैं कि आपने ये कहा, आप लोग ये कहते हैं कि नीयत ज़बान से नहीं की जाती, तो हज की नीयत तो हम ज़बान से करते हैं, ऐसे ही है ना, क्या जवाब है इसका? आपने क्या बताया कि नीयत ऐसे करो, नहीं ये कहा करो, मतलब कहना है तो ये नीयत नहीं है। अहले इल्म ये कहते हैं कि ये जो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक है, ये इसी तरह से जैसे हम नमाज के लिए खड़े होते वक्त अल्लाहु अकबर तकबीर तहरीमा कहते हैं, लेकिन नीयत तो है लब्बैक अल्लाहुम्मा, वो भी एक शियार है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक इसके बारे में तो ये तो तकबीर तहरीमा की तरह है। हाँ वो चीज़ जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में कहा कि जो बंदा हज उमरा करने जा रहा हो ये कहेगा लब्बैक हज्जन और लब्बैक उमरतन, तो कहते हैं ये भी शियार है उसका, इसका इजहार करना शियार है। नीयत इससे पहले दिल में होगी, नीयत दिल का नाम है, दिल के इरादे का नाम है, जो जबान पे आ गई उसको नीयत कहा ही नहीं जाता, तो इसलिए कहा जाता है अहले इल्म ये कहते हैं कि ये उसकी जगह पर है तकबीर तहरीमा की तरह की ये चीज़, तो इसलिए इसको हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, और जिस तरह से आपने बताया उसी तरह से किया जाएगा। दूसरी बात यह, अगर किसी को ना समझ आ रही हो ये बात, तो ये बात बहुत अच्छी है जो आपने बताई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से सिखाया, नमाज से पहले आपने नीयत नहीं सिखाई कि ज़बान से अदा करें, वज़ू से पहले नहीं सिखाई, और हम कितने अच्छे अमल करते हैं नहीं सिखाए, नीयत का ताल्लुक तो कहा ना तमाम अमल के साथ है, तो इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सिखाया तो हम करेंगे, हालांकि ये नीयत नहीं है जैसे पहले बताया जा चुका। लेकिन बिल्कुल किसी को समझ ना आ रही हो तो ये बड़ी एक सादा सी और बहुत समझ में आने वाली बात है। अल्लाह तबारक व तआला हमें इसकी तौफीक नसीब फरमाए, और हमें बार बार हज और उमरा नसीब फरमाए जो मकबूल हो और मबरूर हो अल्लाह की ज़ात में, अल्लाह की बारगाह में।
اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں علم نافع نصیب فرمائے اور اس علم کی راہ پر چلتے ہوئے ہمارے لیے جنت کی راہ کو آسان کر دیں، اور ہمارے لیے یا رب اس علم کی راہ کو آسان بنائے رکھنا، اور ہمیں علم حاصل کرنے کی سیکھنے کی توفیق ہمیں دیتے رہنا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔